बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और इंटरव्यू रिकॉर्ड होने की खबरें हैं। इस बार अपनी तरफ से बहुत बड़ा धमाका करने जा रहे हैं। नाज़रीन, साइफर केस तारीख के कूड़ादान में चला गया है। अब बेशक ये चलाएं, बेशक इसमें सजा दें, लेकिन आज के फैसले ने यह साबित कर दिया है कि रियासत बदनीयती पे यह केस चला रही थी। साइफर केस बढ़ गया है। तोशाखाना केस तारीख के कूड़ादान में जा चुका है। जो टेरियन वाइट केस बनाया था उसका फैसला पहले आ चुका है। बेशक आमिर फारूक उस पर सांप बन के बैठा हुआ है। जितने भी केसेस बना रहे हैं इमरान खान सबसे सुरखरू होकर निकल जाएंगे। बेवकूफ फैसला साजों ने एक और इंटरव्यू रिकॉर्ड करवा लिया है। दावे ये किए जा रहे हैं कि प्रॉपर्टी टाइकून अब इंटरव्यू देगा इमरान खान के खिलाफ। यह दावा किया जा रहा है कि यह इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया गया है। इस इंटरव्यू से दो मकासद हासिल करने हैं। एक ये कि इमरान खान भी नवाज शरीफ और जरदारी की तरह करप्ट हैं, वो भी नमक में नमक ही हो चुका है, उसको आप ईमानदार मत समझें। और दूसरा मकसद ये हासिल करना है कि इमरान खान पे जो अलकादिर ट्रस्ट केस चल रहा है, जिसकी अभी कार्रवाई शुरू है, उसमें अगर सजा देनी है तो उससे पहले माहौल बनाया जाए। इलेक्शन से पहले ये सारे केसेस भी चल रहे होंगे, इसमें किसी एक आध या दो में इमरान खान को सजा भी सुनानी है, तो माहौल बनाना बड़ा जरूरी है। उसके लिए प्रॉपर्टी टाइकून, इससे बड़ा कौन हो सकता है जो ये कहेगा कि मेरे पाउंड पाकिस्तान आने थे और मुझे इमरान खान ने ब्लैकमेल किया, या वट कहेंगे, बुशरा बीबी ने मुझसे ये लिया वो लिया, इसी तरह की कोई बातें होंगी। इससे इमरान खान को भी तकलीफ दी जा रही है और इमरान खान की किरदार कुशी भी की जा रही है। अब आप जरा इमेजिन करें, कितनी बातें थी जिन्हें आप सच समझते थे लेकिन असल में वो झूठ निकले। फॉर एग्जाम्पल, मुल्क को नवाज शरीफ और जरदारी ने कंट्रोल किया हुआ है। ब्यूरोक्रेसी उनकी बात मानती है, इसलिए फिर मजबूरी में उन लोगों को आगे आना पड़ता है। मार्शल लॉ भी मजबूरी में लगते हैं। कौम को पता चला कि ऐसी बात नहीं है, इक़्तिदार तो हमेशा उन्हीं के पास था। नवाज जरदारी तो कभी कभी अपना हिस्सा ज्यादा मांगते थे तो उनको उनकी औकात याद दिला दी जाती थी। बस इतनी सी लड़ाई थी इनके साथ। जब असल लड़ाई हुई तो देख लिया ना इनका असल रूप। इमरान खान से असल लड़ाई हुई है, क्योंकि वो तो ये कह रहा है कि इक़्तिदार पे आपने क्यों कब्जा किया हुआ है, ये तो अवाम का हक है, अवाम जिसको देंगे वोट उसका हक है। तो यहां से असल लड़ाई शुरू हुई, वरना पहले सब नूरा कुश्ती थी। आपको ये लगता था कि काजी फायद ईसा आईनी जज है, एंटी एस्टेब्लिशमेंट जज है। पता चला सबसे बड़ा पॉलिसी तो वो निकला है। फिर जितने सहाफी अपने आप को एंटी एस्टेब्लिशमेंट कहते थे पिछले 10, 12, 15 सालों में, जिनकी शोहरत थी, वो सब पॉलिसी निकले। और जिनको कहा जाता था कि ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करते हैं, वो सब स्टैंड ले गए। उन सब ने गलत बात नहीं मानी। हमें बताया जाता था कश्मीर का सौदा नवाज शरीफ करना चाहता है। बाद में पता चला कि कश्मीर का सौदा तो कोई और लोग करना चाहते थे। और इस बार भी इमरान खान ने मोदी को आने से रोका, वरना वो तो कश्मीर का सौदा करके मोदी को बुला रहे थे इस मुल्क में। फिर यह था कि सियासतदान कहीं इसराइल को तस्लीम करना चाहते हैं। पता चला कि इसराइल को तो कोई और तस्लीम करवाना चाहता था, और उसके लिए इमरान खान पे भी दबाव था। और जो लोग तस्लीम करने के लिए तैयार हैं उनको वापस इक़्तिदार में लाना चाहते हैं। कितने मिथ्स थे जो टूट गए हैं। मीडिया की आज़ादी, पाकिस्तान में जमहूरियत, कानून की बालादस्ती, आईनी, ये सब मिथ टूट गए हैं। उसमें एक और मिथ भी था कि प्रॉपर्टी टाइकून सबको कंट्रोल करता है, ताकतवर लोग भी इसके काणे हैं, ये सबको कंट्रोल करता है, जबकि ये दुरुस्त नहीं है। ये फ्रंट मैन था और ये मुशर्रफ के दौर में असल में फ्रंट मैन बना। वहां से इसकी सही उठान और उड़ान शुरू हुई। इसको फ्री हैंड दे दिया गया, कोड़ियों के भाव जमीनें लो, बनाओ, याशी करो, ये इसको दिया गया। और उसके बाद ये फ्रंट मैन बना। इसके जरिए सियासतदानों को और ब्यूरोक्रेट्स को खरीदा जाता है, करप्ट किया जाता है, जिसकी फाइलें बनती हैं, वीडियोस बनती हैं, लेकिन ये फ्रंट मैन है, ये सबको कंट्रोल नहीं करता। लेकिन मैं तो सिर्फ उनकी अक्लों को सलाम करता हूं जो एक ऐसे शख्स का इंटरव्यू इमरान खान के खिलाफ ला रहे हैं जिसके बारे में उनकी अपनी अहलिया ऑन रिकॉर्ड है कि ये झूठ बोलते हैं, जो खुद ऑन रिकॉर्ड ये कहता है कि रिश्वत के बगैर पाकिस्तान में कोई काम नहीं हो सकता। ऐसे किसी बंदे के इंटरव्यू की क्या हैसियत होगी पाकिस्तानी अवाम में। ये तो ऐसे ही है कि आप नवाज शरीफ का इंटरव्यू करवा दें इमरान खान के खिलाफ और वो कहे जी कि मुझे इमरान खान ब्लैकमेल करता था, या मुझसे ये चीज़ें मांगी गई थी, या मुझसे हार मांगे गए थे, या ये हुआ था। वो जो एक ऑडियो भी लीक हुई थी उसमें भी एक कहानी डालने की कोशिश की गई थी।
اس طرح کی کوئی بھی کہانیاں ڈالی جا سکتی ہیں. کیا عوام اس پہ یقین کرے گی؟ نہیں کرے گی. تو میں عقل مندوں کو یہ کہوں گا کہ خدا را کیوں اپنا دیوار پہ سر مار مار کے اس کو پٹک کے توڑ رہے ہیں، تباہ کر رہے ہیں، اپنا سر پھاڑ رہے ہیں؟ بہتر یہ ہے کہ عوام کی مان لیں. عزت کا رستہ ہے، بھلائی کا رستہ ہے، پاکستان کی بہتری کا رستہ ہے. آخر کیا دشمنی ہو گئی ہے پاکستان سے؟ میں سمجھ نہیں پا رہا. یہ عمران خان سے دشمنی نہیں ہے، یہ جو کیا جا رہا ہے یہ سب پاکستان سے دشمنی ہے. کیا پاکستان کی قسمت میں صرف یہ فرنٹ مین رہ گئے ہیں، شریف اور زرداری نما فرنٹ مین، جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی انٹرنیشنل سٹینڈنگ نہیں ہے، دنیا جن کو جانتی نہیں ہے، جو پاکستان سے باہر کہیں چلے جائیں واک کر رہے ہوں تو کسی کو پتہ بھی نہیں ہوگا یہ کون ہے؟ میں چیلنج کرتا ہوں نواز شریف کہیں بھی یورپ میں چلا جائے واک کرے، کوئی بندہ ایسے پہچان گیا تو مجھے کہیے گا سوائے پاکستانی اور انڈینز کے. لیکن یہی عمران خان کہیں جائے گا، آپ کو سینکڑوں ہزاروں لوگ کھڑے نظر آئیں گے اس کے آٹوگراف کے لیے، اس کے ساتھ لائنیں لگا کے اس سے ملنے کی کوشش کریں گے. آپ کس سے مقابلہ کر رہے ہیں؟ آپ کو ہوش بھی ہے؟ کوئی عقل کے ناخن لے لو خدا کے بندوں. دوسری طرف ایک اچھی خبر ہے کہ جہاں عمران خان کی اسٹریٹجی ہے کہ وکلاء کو اب ٹکٹ دیے جائیں گے، وہاں جیسے میں بہت تعریف کرتا ہوں سلمان اکرم راجہ صاحب کی، بہت زبردست وکیل ہیں. کچھ رومرز چلتے رہے، آج پورا دن تو کم از کم چلتے رہے، کہ وہ شاید تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے. پھر ایک رومر چھوڑا گیا کہ وہ خواجہ سعد رفیق کے حلقے سے ان کے خلاف تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے. اور پھر اب ندیم ملک نے اپنے پروگرام میں ان سے سوال پوچھا کہ کیا آپ تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے؟ تو انہوں نے بڑا زبردست ٹیکنیکل جواب دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جب جبر ہو رہا ہو تو ریزسٹنس لازمی ہو جاتی ہے، پھر اگر وہ قانون کے محاذ پہ ہو یا سیاست کے محاذ پہ ہو یہ لازم ہو جاتی ہیں. پھر دوبارہ ندیم ملک نے سوال پوچھا کہ کیا آپ لڑیں گے الیکشن اور لاہور سے لڑیں گے، اس حلقے سے لڑیں گے؟ انہوں نے کہا جی کوئی بھی چیز خارج از امکان نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ میں لڑوں گا، لیکن کہا کوئی بھی چیز خارج از امکان نہیں ہے کیونکہ اس ٹائم ریزسٹنس لازم ہو چکی ہے. اب امیجن کریں کہ کس طرح کے لوگ اب سٹینڈ لینا شروع ہو گئے ہیں جو پالیٹکس میں نہیں تھے، کیونکہ انہیں سمجھ آ گیا ہے کہ پالیٹیشنز کو تو آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا. اور اگر میں عمران خان کی جگہ ہوں اور اگر میری پارٹی جیت کے آ جائے تو سلمان اکرم راجہ کو میں وزیر قانون بناؤں اور ان سے کہوں کہ آپ نے کرمنل جسٹس سسٹم کے ریفارمز کرنے ہیں، کیونکہ ان کے آئیڈیاز مجھے بہت پسند ہیں، کچھ جو باتیں کرتے ہیں اگر وہ آئیڈیاز امپلیمنٹ کر دیے جائیں تو پاکستان میں عدالتی نظام ٹھیک ہو سکتا ہے. بہت سارے ایسے قوانین ہیں جو گلے سڑے پرانے قوانین ہیں جو عہد حاضر کے ساتھ نہیں چل سکتے، ان کو نکال کے بالکل ماڈرن قوانین بنائے جا سکتے ہیں. قانون شہادت سے لے کر اور پرانے جو قوانین انگریز کے زمانے کے لوگوں کو دبانے کے، لوگوں کو بولنے کی آزادی سے روکنے کے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں بغاوت کے مقدموں میں لوگوں کو پھنسانے کے، یہ سارے قوانین ختم ہو اور ان کی جگہ اگر ریاست کو مدافعتی قوانین چاہیے تو وہ بہتر انداز میں بنائے جا سکتے ہیں. عمومی طور پہ کوئی اگر بولتا ہے تو اس پہ زیادہ سے زیادہ آپ یہ کریں کہ اگر کسی کو اس نے بدنام کیا ہے تو اس کو آپ ہرجانہ کر دیں، یہی ہونا چاہیے. اور ہرجانے کے قوانین سخت کر دیں آپ، جیسے برطانیہ میں ہے، جیسے باقی ممالک میں ہے. میرے خیال میں تو یہ بہت زبردست اسٹریٹجی ہے. اگر اسی طرح سے نظریاتی وکلا، دیکھیں ایک شرط عمران خان کو رکھنی چاہیے کہ آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بوٹ کے ساتھ نہیں، تب ٹکٹ ملے گا. کیونکہ الیکشن کے بعد بھی انہوں نے لوگوں کو چھوڑنا نہیں ہے، انہوں نے لوگوں کو تب بھی توڑنے کی کوشش کرنی ہے، انہوں نے حلف نہیں لینے دینا، انہوں نے زبردستی استعفے دلوانے ہیں، انہوں نے لوگوں کو حلف لینے سے پہلے اٹھا لینا ہے. میں نے اس کو جو لوگ یہ سب برداشت کر سکتے ہیں، تگڑے رہ سکتے ہیں، جو جھکنے والے نہیں ہیں، جو ڈرنے والے نہیں ہیں، ان سب کو تگڑا ہونا پڑے گا، کھڑا ہونا پڑے گا. سلمان اکرم راجہ صاحب شاید پہلا قطرہ ہوں اور اس کے بعد لائن لگ جائے ایسے لوگوں کی جو واقعی نظریاتی قسم کے لوگ ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین اور قانون ہو. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.